इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल में खुश आमदीद। नाज़रीन, ये है इंग्लिश में बातचीत वाला कोर्स। इसका लेसन नंबर 30। इस कोर्स में हम इंग्लिश में जुमले बनाना सीख रहे हैं। शुरू करते हैं आज का सबक। आज के सबक में हम वुड इसके बारे में तफसील से पढ़ेंगे। ये क्या है और इंग्लिश में इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ये क्यों ज़रूरी है और इससे कौन से जुमले बनाए जा सकते हैं और ये किस चीज़ को जाहिर करता है। आज के लेसन में तो हम वुड के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन इससे आने वाले लेसन में हम कुछ और भी पढ़ेंगे, यानी वुड और वुड हैव के बारे में भी जानेंगे। नाज़रीन, इससे पहले कि आज के सबक को बाकायदा शुरू करें, हम आपको बताते चलें कि हमें बहुत से अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं और हम तमाम कमेंट्स करने वालों का दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत से लोगों के कमेंट्स आए कि हम वुड और वुड हैव पर भी एक लेसन बनाए ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सकें कि वुड और वुड हैव का इस्तेमाल क्या है और ये जुमलों में किस तरह से इस्तेमाल होता है। अब आपके साथ एक कमेंट शेयर करते हैं हमारे बहुत ही अच्छे सपोर्टर का, जो हमारे लेसन्स को रेगुलरली देखते हैं और हमें बहुत ही अच्छे कमेंट्स करते हैं और हमें बहुत ही सराहते हैं और हमारे लेसन्स को बाकायदगी से देख रहे हैं और इंग्लिश भी सीख रहे होंगे। ये देखिए, तो हम शुक्रगुजार हैं इनके और तमाम सपोर्टर्स के जो हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है, लाइक करते हैं और शेयर और कमेंट भी कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। ये देखिए नाज़रीन, वुड क्या है? ये एक ऑक्सिलरी वर्ब है। ऑक्सिलरी वर्ब का क्या मतलब है? जैसे आपको वर्ब पता है, खाना पीना सोना, ये सब क्या है? वर्ब है, लेकिन एक्चुअल वर्ब है, यानी ड्रिंक, ईट, स्लीप, ये सब वर्ब्स हैं। लेकिन ये है मुआवन वर्ब यानी मददगार, ये मदद करता है एक्चुअल वर्ब। जैसे आपको बताया, खाना पीना सोना रहना, ईट, ड्रिंक, स्लीप, वॉक, रन, ये सब एक्चुअल वर्ब है। लेकिन ये एक्चुअल वर्ब तो नहीं, लेकिन उसको मदद देने वाला वर्ब है। इसके इस्तेमाल क्या होंगे? ये माजी की इंटेंशंस यानी माजी के इरादों के बारे में आपको बताएगा। ये आदत के अमाल के बारे में बताएगा, यानी आपकी क्या आदत है उसके बारे में बताएगा। और इसके अलावा ये पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए भी यूज होता है, यानी आजी से, इनकसारी से, अदब से, जब आप किसी से कोई चीज मांगे, दरखास्त करें, तो उसके लिए भी ये यूज होता है। इसके अलावा ये कोई फर्जी हालात, उनके लिए भी यूज होता है, इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ये विल का पास्ट टेंस भी है, यानी माजी के तौर के इजहार के लिए भी ये इस्तेमाल होता है। आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये सब देख के आप परेशान हो गए होंगे कि आखिर ये सब कुछ क्या है। आपको बड़े अच्छे तरीके से हम मिसालों के साथ समझाएंगे कि ये माजी को कैसे जाहिर करेगा, इससे जुमले क्या बनेंगे, ये आदत के अमाल को कैसे जाहिर करेगा, इससे क्या जुमले बनेंगे, आजिज़ से जब आप दरखास्त करते हैं उसमें इसका इस्तेमाल क्या है और उसके जुमले कैसे बनेंगे। इसी तरह फर्जी हालात जो एक्चुअल होते तो नहीं है, रियल में नहीं है, लेकिन फर्जी हालात के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता है वुड को। और फिर माजी के दौर में इसका जो इस्तेमाल है उसके ऊपर भी हम कुछ जुमले सीखेंगे और इसके बारे में मजीद जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं तफसील। तो चलिए एक एक करके देखते हैं इसके इस्तेमाल, जैसा कि आपको बताया यहाँ पर। ये देखिए वुड। सबसे पहले तो पास्ट ऑफ विल आपको पता है क्या है? आने वाले जमाने में जो काम आप करते हैं उसके लिए ये है एक हेल्पिंग वर्ब। जैसे ड्रिंक, पीना, लेकिन मैं कहूँ मैं पीऊंगा तो ये हो जाएगा आई विल ड्रिंक, पीऊंगा। विल स्लीप, सोऊंगा। विल ईट, खाऊंगा। तो विल है आने वाले जमाने के वर्ब के साथ हेल्पिंग वर्ब। अच्छा, अब यहाँ पर वुड है विल की पास्ट फॉर्म, यानी माजी। विल तो है आने वाला, लेकिन ये है गुजरा हुआ वुड। अब इसका इस्तेमाल कैसे है? ही सेड, उसने कहा, दैट के ही वुड, वो होगा क्या? He would visit us next week। मतलब क्या हुआ? उसने कहा कि वो अगले हफ्ते हमसे मिलेंगे। ठीक है, यानी वो मिलेगा असल में, लेकिन हम अदब से मिलेंगे कहते हैं। He said, उसने कहा, that he would, वो visit यानी मिलेगा, विजिट करेगा, us हमें, next अगले वीक हफ्ते। ये देखिए, उसने कहा कि वो अगले हफ्ते हमसे मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये बयान करने के लिए किसी ने माजी में क्या करने का इरादा किया था या इसकी तवक्को क्या थी। यानी ये देखिए, अब वो आया या नहीं आया ये एक इलादा बात है, लेकिन उसने इजहार किया था माजी में, गुजरे हुए जमाने में उसने इजहार किया था कि वो अगले हफ्ते विजिट करेगा। अब हम बात को यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं कि वो नहीं आया, वो क्यों नहीं आया, या वो आ गया, उसने जैसा कहा था वैसा उसने किया।
کہ اس نے کہا تھا کہ وہ اگلے ہفتے آئے گا تو وہ آ گیا. تو اس طرح سے ہم روزمرہ کی زندگی میں اس چیز کو ایسے استعمال کرتے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جو وڈ ہے یہ ماضی میں کیے گئے ارادے کو بیان کرتا ہے یا ماضی میں کیے گئے کوئی توقع تھی تو اس کو ظاہر کرنے کے لیے ہم وڈ کا استعمال کرتے ہیں. اچھا ایک مثال اور دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیے she mentioned that she would call us next day. یہ دیکھیے اس نے بتایا، یا مینشن کا مطلب ہوتا ہے اشارہ کرنا، لیکن یہاں پر مفہوم جو ہے مطلب بن جائے گا بتانے کا. she mentioned اس نے بتایا کیا that کہ she would کال کرے گی، ہمیں کال کرے گی کب؟ نیکسٹ ڈے اگلے دن. تو اس نے بتایا کہ وہ اگلے دن ہمیں کال کرے گی. اب دیکھیے یہ ہے ارادہ یا یہ ایک توقع تھی اس لڑکی سے کہ اس لڑکی نے ہمیں بتایا کہ وہ اگلے دن ہمیں کال کرے گی. تو دیکھا ہم نے وڈ کا استعمال یہاں پر پھر ارادے کو ظاہر کیا جو کہ ماضی سے تعلق رکھتا تھا، ماضی میں کیا گیا ارادہ. ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیے they informed us that they would arrive in the evening. کیا مطلب ہوا؟ انہوں نے ہمیں اطلاع دی. انفارم مطلب اطلاع دینا. انہوں نے ہمیں اطلاع دی کہ وہ شام کو پہنچ جائیں گے. they informed us that they would. انہوں نے ہمیں اطلاع دی that کہ they would کہ وہ arrive وہ پہنچ جائیں گے کب؟ in the evening. اب یہ پھر ماضی میں کیا گیا ایک ارادہ ہے، ایک توقع ہے کہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ وہ پہنچ جائیں گے شام میں. تو دیکھا آپ نے کس طرح سے وڈ کا استعمال کیا ہم نے ماضی کے ارادے کو بتانے کے لیے. چلیے اب اس کا ایک اور یوز دیکھتے ہیں. یہ تو تھا نمبر 1. اب نمبر 2 دیکھتے ہیں. سیکنڈ ہیبیچول ایکشنز ان دا پاسٹ. کیا مطلب؟ ہیبیچول کہتے ہیں عادت، ایکشنز اعمال، ان دا پاسٹ ماضی میں. مثال دیکھیے. ابھی تو آپ کو شاید یہ مشکل لگ رہا ہو لیکن یہ کچھ نہیں ہے، بہت آسان ہے. گھبرائیے نہیں، آپ کو اس کی تفصیل سمجھاتے ہیں. دیکھیے جملہ دیکھیے. ایوری سنڈے ہر اتوار we would go to the beach. we would go to the beach. مطلب ہوا ہر اتوار کو ہم ساحل سمندر پر جاتے. دیکھیے ہر اتوار کو ہم ساحل سمندر پر جاتے. اب یہ کیا ہے؟ یہ ایک طرح سے عادت تھی جو بتائی جا رہی ہے کہ ہر اتوار کو ہم بیچ پر جایا کرتے تھے. لیکن اس کا اظہار کیسے کیا کہ جاتے. یہاں پر یہ عادت ہے، ہیبٹ کہتے ہیں عادت کو. ہیبیچول عادتاً، اور ایکشن جو کام کیا جا رہا تھا کہاں پر؟ ماضی میں. تو یہاں پر دیکھیے ماضی میں باقاعدگی سے کیے جانے والے اعمال کی وضاحت کرنا، اس کے لیے وڈ کا استعمال کیا جاتا ہے. To describe actions that were regularly done in the past. ماضی میں باقاعدگی سے کیے جانے والے اعمال کی وضاحت کرنا. تو پہلا کیا تھا کہ ارادہ، ماضی کا ارادہ ظاہر کرنا. اب یہ دوسرا ہے جس میں عادت کو ظاہر کر رہے ہیں جو ماضی میں باقاعدگی سے کی جاتی تھی. تو اب یہاں پر دیکھیے ایوری سنڈے ہر اتوار کو we would go to the beach. ہر اتوار کو ہم بیچ پر جاتے. ایک اور مثال دیکھیے. ایوری سمر اب ہر گرمیوں میں we would visit our grandparents. یہ دیکھیے ہر موسم گرما میں ہم اپنے دادا دادی سے ملنے جاتے. اب یہاں پر بھی یہ کیا ہے؟ عادت ہے، یہ ریگولرلی کام کیا جاتا تھا، اس کے لیے وڈ کا استعمال ہوا. ایوری سمر we would. دیکھیے we would ہم کرتے تھے کیا؟ وزٹ. کہاں پر؟ our گرینڈ پیرنٹس کو دیکھنے کے لیے، ملنے کے لیے. ہر موسم گرما میں ہم اپنے دادا دادی سے ملنے جاتے. تو آپ یہ ہیبٹ بتا رہے ہیں، عادت بتا رہے ہیں جو آپ ماضی میں کیا کرتے تھے. اس کو ظاہر کس سے کیا؟ وڈ سے. چلیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. یہ دیکھیے on Fridays جمعے جتنے بھی on Fridays we would eat dinner at our favorite restaurant. مطلب کیا ہوا؟ جمعے کے دن ہم اپنے پسندیدہ ریسٹورانٹ میں رات کا کھانا کھاتے تھے. دیکھیے اب یہاں پر پھر یہ باقاعدگی سے یہ کام کیا جاتا تھا، اس کے لیے وڈ کا استعمال ہوا. جب آپ ایسا جملہ دیکھیں تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ عادت کا اظہار کیا جا رہا ہے، ماضی میں کی جانے والی کوئی ایسی چیز جو ریگولرلی کی جاتی تھی باقاعدگی سے. on Fridays دیکھیے اب تمام فرائیڈے جتنے بھی جمعے تھے، ہر جمعے والے دن we would eat ہم کھاتے تھے ڈنر رات کا کھانا at our کہاں پر؟ at our ہمارے فیوریٹ پسندیدہ ریسٹورانٹ
जुमा के दिन हम अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट में रात का खाना खाते थे। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा ये दूसरा इस्तेमाल कि वुड का दूसरा इस्तेमाल कैसे करना है। और अगर आप ऐसा जुमला देखें तो आपको पता चल जाना चाहिए इसका मतलब क्या है। चलिए एक और इस्तेमाल देखते हैं। ये है वुड का तीसरा इस्तेमाल, ये है हाइपोथेटिकल सिचुएशंस, ऐसी सिचुएशन जो फर्जी हैं। अब इसका जुमला पहले देखिए। इफ आई वन द लॉटरी आई वुड ट्रेवल द वर्ल्ड। मतलब क्या? अगर मैं लॉटरी जीत गया तो मैं दुनिया का सफर करूंगा। ये देखिए हाइपोथेटिकल कहते हैं ख्याली को, तसव्वुर को। तो ये कैसी सिचुएशन है जो ख्याली है, तसव्वुराती है। ठीक हो गया। अब देखिए अगर मैं लॉटरी जीत गया तो मैं दुनिया का सफर करूंगा। ये फर्जी या तसव्वुराती सूरत हाल में क्या होगा इसका इजहार वुड से किया जाता है। अब यहाँ पर ये जुमले का ब्रेक डाउन जरूर देखना है। इफ आई वन, यहाँ पर सेकंड फॉर्म यूज किया। अगर मैं लॉटरी जीत गया, अब ये इजहार किया जा रहा है एक सिचुएशन का। अब ये माजी में नहीं बल्कि ये मौजूदा जमाने की बात हो रही है। हालांकि वन तो पास्ट का है, लेकिन यहाँ पर इफ आई वन द लॉटरी, अब यहाँ पर देखिए इफ आई वन द लॉटरी आई वुड ट्रेवल द वर्ल्ड, ये एक इजहार के लिए सेकंड फॉर्म यूज की गई है। जब भी आप ऐसा जुमला देखेंगे जो दो हिस्सों में है, पहला हिस्सा और उसके बाद वुड के साथ इसका दूसरा हिस्सा। आई वुड ट्रेवल ये है ख्वाहिश का इजहार कि क्या ख्वाहिश कर रहे हैं आप, और ये सारा कुछ ख्याली है, ऐसा कुछ हुआ नहीं लेकिन ये ख्याली है। अगर ऐसा हो तो आप ये करेंगे। चलिए इसको मजीद समझने के लिए एक मिसाल और देखते हैं। यहाँ देखिए इफ आई हैड $1 million, अगर मेरे पास $1 million हों। अब यहाँ पर हालांकि हैड है, लेकिन ये जुमले का स्ट्रक्चर ऐसा है कि जब इसको आप देखेंगे आई वुड बाय अ बिग हाउस, मैं एक बड़ा घर खरीदूंगा, यहाँ पर वुड फ्यूचर की बात करेगा, लेकिन फ्यूचर भी ऐसा जो ख्याली है। इफ आई हैड $1 million, ये सब कुछ ख्यालों में हो रहा है, इसलिए यहाँ पर ये सेकंड फॉर्म यूज हुई है। हालांकि ये माजी की बात नहीं हो रही, ये एक ख्याली बात हो रही है। तो ख्याली बात के लिए आपने ध्यान रखना है कि कंफ्यूज नहीं होना कि ये तो पास्ट का टेंस है, ये पास्ट का नहीं है, ये ख्याली सिचुएशन है। लेकिन कैसे पता चलेगा? जुमले के स्ट्रक्चर से। जब जुमले को देखें आप दो हिस्सों में है। इफ आई हैड $1 million, अगर मेरे पास $1 million हो, फिर क्या होगा? आई वुड बाय अ बिग हाउस, मैं एक बड़ा घर खरीदूंगा। ठीक है, ये देखिए अगर मेरे पास $1 million हो, देखिए कंडीशन आ गई, एक ख्वाहिश आ गई, एक इजहार आ गया ख्यालों का कि अगर मेरे पास $1 million हो तो मैं एक बड़ा घर खरीदूंगा। इफ आई हैड $1 million, देखिए अगर मेरे पास $1 million हो तो मैं एक बड़ा घर खरीदूंगा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि ख्याली सिचुएशन, ख्याली हालात में वुड का इस्तेमाल कैसे करना है। पहले हाफ को आपने पास्ट में रखना है और उसके बाद फिर वुड के साथ वर्ब की पहली फॉर्म लगाकर आपने जो भी काम करना है वो आप बताएं। जैसा कि कहना हो कि अगर मरीज सोएगा तो वो सेहतयाब हो जाएगा। अब ये भी एक ख्याली तस्वुर है, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। तो आप बोलेंगे इफ पेशेंट स्लेप्ट ही वुड रिकवर सून। देखिए ही वुड रिकवर आ गया, और यहाँ पर इफ पेशेंट, आई की बजाय पेशेंट, सैड को रिप्लेस किया आपने स्लेप्ट के साथ कि अगर पेशेंट सोएगा, मरीज सोएगा, ही वुड वो होगा रिकवर, यहाँ पर वर्ब आ गया रिकवर, वुड वैसे ही रहा, रिकवर वेरी सून बहुत जल्द। इसी तरह से आप कोई भी जुमला बना सकते हैं, इस तरह हाइपोथेटिकल सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं, और ये जानते हुए कि इसमें वुड कैसे इस्तेमाल होगा। चलिए एक और मिसाल देखिए। इफ शी स्टडीड हार्डर शी वुड पास द एग्जाम। मतलब क्या हुआ? अगर वो ज्यादा मेहनत करे तो वो इम्तिहान पास कर लेगी। ये है हाइपोथेटिकल, यानी एक ख्याली तस्वुर कि वो ऐसा कर भी सकती है और नहीं भी, लेकिन ये एक ख्याल है, एक इजहार है, एक ख्वाहिश है। इफ शी स्टडीड, अब देखिए ये पास्ट फॉर्म यूज की, वर्ब की पास्ट फॉर्म, इसकी प्रेजेंट फॉर्म है स्टडी और पास्ट फॉर्म है स्टडीड। इफ शी स्टडीड, अगर उसने पढ़ा हो, हार्डर ज्यादा सख्त, ज्यादा मेहनत की हो, शी वुड वो होगी क्या? पास हो जाएगी द एग्जाम, यानी एग्जाम पास कर लेगी। अगर वो ज्यादा मेहनत करे तो वो इम्तिहान पास कर लेगी। अगर वो ज्यादा मेहनत करे तो वो इम्तिहान पास कर लेगी। उम्मीद है आपको ये तीसरी ख्याली सिचुएशन भी समझ में आ गई होगी जिसमें वुड का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए इसके बाद एक और देखते हैं, इसका चौथा यूज पोलाइट रिक्वेस्ट। पोलाइट का मतलब है आजी से, नरमी से,
ریکویسٹ کا مطلب ہے درخواست، کسی کو کچھ کام کہنا، کسی سے کچھ مانگنا، یہ ہے ریکویسٹ۔ اب جملہ دیکھیے، وڈ یو لائک سم کافی؟ اب یہ ریکویسٹ سے آپ پوچھ رہے ہیں، مطلب کیا ہوا اس کا؟ کیا آپ کافی پینا چاہیں گے؟ دیکھیے اب یہ ادب سے، تہذیب سے سوال پوچھا جا رہا ہے، کیا آپ کافی پینا چاہیں گے؟ یہ دیکھیے، ٹو میک اے ریکویسٹ اور آفر ان اے پولائٹ وے، شائستہ انداز میں، عاجزی سے، انکساری سے، بڑے مؤدبانہ طریقے سے جب آپ درخواست یا پیشکش کرنا، بڑے ادب سے، تہذیب سے، جب آپ اپنے سے کسی بڑے یا ایون بچے سے بھی آپ بڑے ادب سے بات کرتے ہیں تو آپ اس طرح سے وڈ کا استعمال کریں گے۔ جیسا کہ آپ نے کسی کو کہنا ہو کہ دروازہ بند کر دو، تو آپ یہ نہیں کہیں گے کلوز دا ڈور، آپ کہیں گے وڈ یو کلوز دا ڈور۔ اگر آپ کہہ رہے ہو کہ دروازہ بند کر دو تو آپ یہ نہیں کہیں گے کلوز دا ڈور، آپ کہیں گے وڈ یو کلوز دا ڈور۔ اگر آپ کہیں گے کلوز دا ڈور تو یہ ذرا سخت الفاظ ہو جائیں گے، جیسے آپ حکم دے رہے ہو کسی کو آپ زبردستی کہہ رہے ہو کہ یہ کرو۔ لیکن جب آپ وڈ استعمال کریں گے تو یہ بہت شائستہ ہو جائے گا، بہت عاجزانہ انداز ہو جائے گا، بہت ادب والا، کہ آپ جیسے بڑی تہذیب کے ساتھ ریکویسٹ کر رہے ہیں، بڑی عزت دیتے ہوئے کہ وڈ یو کلوز دا ڈور، کیا آپ دروازہ بند کریں گے؟ اور یہاں پر آپ وڈ یو لائک سم کافی، کیا آپ کافی پینا چاہیں گے؟ اب لائک سم کافی، کافی پسند کریں گے یا پینا چاہیں گے، اس کا مطلب ایک ہی ہے۔ چلیے اسی کو سمجھنے کے لیے ایک جملہ اور دیکھتے ہیں۔ جملہ ہے وڈ یو لائک سم ٹی؟ دیکھیے سیم کنسپٹ، مطلب کیا ہوگا؟ کیا آپ چائے پسند کریں گے؟ کیا آپ چائے پسند کریں گے؟ ایک اور جملہ، وڈ یو لائک سلائس آف کیک؟ وڈ یو لائک، کیا آپ پسند کریں گے، سلائس، ایک ٹکڑا، آف کیک، کس کا؟ کیک کا۔ کیا آپ کیک کا ایک ٹکڑا پسند کریں گے؟ دیکھیے کیا آپ کیک کا ایک ٹکڑا پسند کریں گے؟ تو یہ ہے پولائٹ ریکویسٹ، بڑے مؤدبانہ انداز سے آپ گزارش کر رہے ہیں، کسی سے پوچھ رہے ہیں کسی کام کا یا کوئی چیز آفر کر رہے ہوں تو آپ وڈ کا استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا چوتھا استعمال وڈ کا۔ اب سیکھتے ہیں اس کا پانچواں استعمال۔ یہ دیکھیے کنڈیشنل سینٹینسز، کیا مطلب؟ ابھی آپ کو بتاتے ہیں۔ جملہ دیکھیے، if I had more time I would visit you، مطلب کیا ہوا؟ اگر میرے پاس زیادہ وقت ہوتا تو میں آپ سے ملنے آتا۔ دیکھیے اگر میرے پاس زیادہ وقت ہوتا تو میں آپ سے ملنے آتا۔ اب اس کو ذرا جانیے ہے کیا؟ یہ فرضی ہے یا غیر حقیقی صورتحال کے نتیجے کا اظہار ہے؟ یعنی آپ نے یہاں پر اناؤنس کیا کہ یہ فرضی سچویشن ہوتی تو اس کے بعد کیا ہوتا؟ دیکھیے if I had more time I would visit you، کہ یہ اسی طرح ہی ہے جس طرح کہ ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ اگر میں لاٹری جیت جاؤں تو میں گھر خریدوں گا۔ اب وہ سینس بھی ہے اور یہاں پر یہ نتیجہ بھی اخذ کیا جا رہا ہے کہ اگر میرے پاس زیادہ وقت ہوتا تو میں آپ کو ملنے آتا۔ ایک اور مثال دیکھیے، if I had enough money I would buy a new car۔ یہ دیکھیے اگر میرے پاس زیادہ پیسے ہوتے تو میں ایک نئی کار خریدتا۔ اگر میرے پاس زیادہ پیسے ہوتے تو میں ایک نئی کار خریدتا۔ اب یہاں پر آپ اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں ایک جو پہلے ہم نے پڑھا کہ اگر یہ ہو تو یہ کروں گا، یہ اس سینس میں بھی ہے اور یہ اس سینس میں بھی ہے، کنڈیشنل سینٹینس، کہ اگر یہ ہو تو یہ ہوگا۔ چلیے ایک جملہ اور دیکھتے ہیں، if she practiced more she would become a great singer۔ if she practiced more، اب چونکہ ہم یہاں پر کنڈیشنل سینٹینسز پڑھ رہے ہیں تو یہ دیکھیے کہ اگر وہ زیادہ پریکٹس کرتی وہ ہو جاتی ایک گریٹ سنگر، ایک گائکا، گلوکارہ۔ اگر وہ زیادہ مشق کرتی یعنی پریکٹس کرتی تو وہ ایک بہترین گلوکارہ بن جاتی۔ گریٹ کا مطلب بہترین ہو گیا۔ اب یہاں پر دیکھیے اس کو اس سینس میں بھی لیجئے کہ اگر وہ زیادہ پریکٹس کرتی تو وہ ایک گریٹ سنگر بن جاتی، لیکن جیسا ہم نے پہلے پڑھا تھا یہ وہ سینس بھی بناتا ہے کہ اگر وہ زیادہ پریکٹس کرے گی تو وہ ایک عظیم گلوکارہ بن جائے گی۔ تو یہ دونوں سینس میں اپلائی ہوتا ہے۔ یہ ہے کنڈیشنل سینٹینسز کہ اگر وہ یہ کرے گی تو یہ ہو جائے گی، اگر وہ یہ کرتی تو یہ ہو جاتی۔ تو اس کو دونوں سینسز میں دیا جا سکتا ہے۔ چلیے اس کے بعد دیکھتے ہیں وڈ کا ایک اور استعمال، چھٹا استعمال۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس میں وڈ کے ساتھ ہیو کا استعمال بھی ہوتا ہے اور یہ ماضی کی ان ریئل یعنی غیر حقیقی سچویشن کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ جملے سے سمجھتے ہیں ہم، if I had known، اگر میں جانتا، I would have told you، میں تمہیں بتا چکا ہوتا یا بتا دیتا۔ اگر مجھے پتا ہوتا تو میں آپ کو بتا دیتا۔ دیکھیے اگر مجھے پتا ہوتا تو میں تمہیں بتا دیتا یا آپ کو بتا دیتا۔ تو یہ ہے to express what would have happened in the past if something else
had been different. اس بات کا اظہار کرنا کہ ماضی میں کیا ہوتا اگر کچھ اور ہوتا. جیسے جملے سے آپ کو پتہ چل رہا ہے اگر یہ سچویشن ہوتی تو یہ ہوتا، یہ ہو چکا ہوتا یا ہوتا. تو کیا ہے سچویشن، کیا ہے؟ اگر اس لڑکے کو پتا ہوتا تو یہ اس لڑکی کو بتا چکا ہوتا. تو اس طرح کے جملے آپ نے would have کے ساتھ بنانے ہیں. اس کو مزید سمجھتے ہیں اور مثالوں کے ساتھ بھی. یہ دیکھیے، if she had studied، اگر اس نے پڑھا ہوتا، she would have passed the exam. اگر وہ پڑھتی تو امتحان پاس کر لیتی. دیکھیے یہ ہے کہ ماضی میں یہ ہوتا تو اس کے بعد یہ ہونا تھا، کہ ماضی میں اگر یہ ہوتا تو پھر یہ ہوتا. یعنی آپ بتا رہے ہیں کہ ایک وہ سچویشن جو غیر حقیقی ہے، یعنی وہ نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا. اس طرح کے جملوں کو بنانے کے لیے would have کا استعمال کیا جاتا ہے. لیکن آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ if اور اس کے ساتھ verb کی تیسری فارم آئے گی. if I had known، اس کے بعد آپ نے کومے کے ساتھ would have کا استعمال کرنا ہے، اور would have چونکہ آ گیا اس لیے یہاں پر verb کی تیسری فارم آئے گی. تو verb کی تیسری فارم آئے گی پہلے حصے میں اور verb کی تیسری فارم دوسرے حصے میں، لیکن would کے ساتھ would have. تو اگر وہ پڑھتی تو امتحان پاس کر لیتی. اب یہ غیر حقیقی سچویشن ہے، یہ ہوئی نہیں، یہ ہو سکتی تھی اگر ایسا ہوتا. تو یہ ہم بتانے کی کوشش کرتے ہیں would have کے ساتھ. if she had studied، اب جیسا آپ کو بتایا کہ had، دیکھیے یہاں پر had یوز کیا اور تیسری فارم آئی. if she had studied، اگر پڑھا ہوتا یا پڑھ لیتی، she would have، وہ ہو جاتی، پاس ایگزام میں، اس نے ایگزام پاس کر لیا ہوتا اگر وہ یہ کرتی. تو یہ ہے ایک طرح سے کنڈیشن، ایک شرط ہے. شرط ایسی ہے کہ اگر یہ کر لیتی تو یہ ہو جاتا. لیکن یہ سب ہے پاسٹ میں جو ایکچولی ہوا نہیں ہے، لیکن ہو سکتا تھا اگر ایسے کیا جاتا تو ایسا ہو جاتا. یعنی ایک طرح سے ریزلٹ نکل رہا ہے کسی کام کے ایک خاص انداز میں کرنے سے کیا ہو جاتا. تو آپ نے اس جملے کے سٹرکچر کو سمجھنا ہے تو آپ نے جملے کو سب سے پہلے تو دو حصوں میں دیکھنا. پہلے حصے میں if کے ساتھ آپ نے verb کی تیسری فارم آئے گی اور had یہ استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد کوما، پھر جملے کا دوسرا حصہ. اس حصے میں would have کے ساتھ آپ نے جسٹ تیسرے verb کی فارم لگانی ہے اور جملہ مکمل کر لینا ہے. چلیے ایک مثال اور دیکھتے ہیں. if we had left earlier، دیکھیے if، اگر، کاش جیسے اب یوز کرتے ہیں، کاش ایسا ہوتا تو ایسا ہوتا، یہ اسی طرح کی بات ہے. if we had، اگر ہم کر لیتے کیا، left چھوڑ دیتے، earlier جلدی یعنی نکل آتے، تو کیا ہوتا کومے کے ساتھ. دیکھیے پھر we would have، ہم ہو جاتے کیا کر لیتے ہم، caught. دیکھیے کیچ کی تیسری فارم ہے caught the train، ہم ٹرین پکڑ لیتے، سوار ہو جاتے اس پر. اگر ہم پہلے نکل جاتے تو ٹرین پکڑ لیتے. دیکھیے اگر ہم پہلے نکل جاتے تو ٹرین پکڑ لیتے. اب یہاں پر پھر کنڈیشنز آ گئی، ماضی کی بات کی جا رہی ہے، اور ماضی میں کون سی کہ شرط تھی. شرط کیا تھی، جلدی نکلنا، اور اس کی وجہ سے کیا ہو جانا تھا، اگر جلدی نکلتے تو ٹرین پکڑ لیتے. اگر یہ ہوتا تو یہ ہوتا. اردو میں ہم ایسے بولتے، ہندی میں ایسے بولتے. دیکھیے اگر اور تو، اگر یہ ہوتا تو یہ ہو جاتا. تو اس میں would have کے ساتھ شرط آ گئی. لیکن جیسا کو بتایا کہ if اور اس کے بعد پھر verb تیسری فارم آئے گی، اور اس سے پہلے had. if we had left، دیکھیے اگر ہم نکل جاتے earlier پہلے، we would have caught، ہم پکڑ لیتے، we would have caught، ہم پکڑ لیتے کس کو، the train کو. تو اب ٹرین نکل گئی ہے. یہ آپس میں بات کر رہے ہیں ماضی کے بارے میں جو سچویشن ان ریئل ہے، جو ہوئی نہیں ہے، حقیقی نہیں ہے، غیر حقیقی ہے. کیونکہ اگر یہ جلدی آ جاتے تو ٹرین پکڑی جا چکی ہوتی اور یہ جا چکے ہوتے، لیکن ایسا ہوا نہیں ہے. یہ دونوں پلیٹ فارم پر ہی رہ گئے ہیں، اور اب یہ ماضی کی بات کر رہے ہیں جو غیر حقیقی ہے، جو ہوئی ہی نہیں. تو اس لیے اب یہ کوس رہے ہیں ایک دوسرے کو، اگر ہم ایسے کر لیتے تو ایسا ہو جاتا. یہ آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہے ہیں، ادروائز آپ اس کو اچھے طریقوں سے بھی یوز کر سکتے ہیں. جیسے اس کو پازیٹیو طریقے سے بھی یوز کیا جا سکتا ہے. اگر اس نے ہیلمٹ نہ پہننا ہوتا تو اسے سر پر چوٹ لگ جاتی. تو یہ would have کا استعمال یہاں پر ہوگا. اب اس کی انگلش کیسے بنتی، if the leaper had not put on the helmet he would have hit on the head، کہ اس کو سر پر چوٹ لگ جاتی. اگر اس نے ہیلمٹ نہیں پہنا ہوتا تو اس کو سر پر چوٹ لگ جاتی. کس کو، لیبر کو، مزدور کو. تو اس طرح سے آپ ان جملوں کو بنا سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں. تو چلیے ناظرین اب سیکھتے ہیں would کا ایک اور استعمال، 7th یوز آف would. یہ کیا ہے، ایکسپریسنگ ڈیزائر اور انکلینیشن. کیا مطلب، جملے سے دیکھیے I would love to go to Paris، مطلب یہ ہوا میں پیرس جانا پسند کروں گا یا کروں گی. دیکھیے میں پیرس جانا پسند کروں گا. اب یہ ہے
एक्सप्रेस अ स्ट्रॉन्ग डिजायर और इंक्लिनेशन, झुकाव, एक मजबूत ख्वाहिश या झुकाव का इजहार करना, उसके लिए भी वुड का इस्तेमाल किया जाता है। I would love to eat, I would love to drink, I would love to go, I would love to sleep, I would love to study। इसका इस्तेमाल यहाँ पर बहुत आसान है, आपने सिर्फ would लगाना है। इसी तरह से I के अलावा आप he के साथ भी लगा सकते हैं। He would love to go to Paris, we would love to go to Paris, they would love to go to Paris। ठीक हो गया। एक और मिसाल देखते हैं इसकी मजीद समझने के लिए। एक और मिसाल देखिए, I would love to visit Japan। क्या मतलब? मैं जापान का दौरा, यानी विजिट का मतलब हो गया दौरा, करना पसंद करूंगा या करूंगी। मैं जापान का दौरा करना पसंद करूंगा। यहाँ पर आपको बताया था, जैसे कि पिछले लेसन्स में भी हम बताते आ रहे हैं, जब आप कहते हैं वुड लव टू, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं मोहब्बत करूंगा, इश्क करूंगा, नहीं। इसका मतलब ये होगा मैं बहुत ज्यादा पसंद करूंगा। किसको? टू विजिट, जाने को, जापान में। तो ये है इजहार करना, किसका? ख्वाहिश का या झुकाव का। मेरा बहुत ज्यादा झुकाव है जापान की तरफ कि मैं जापान विजिट करूंगा। उसके लिए जुमला बनाने के लिए हम वुड का इस्तेमाल करेंगे। आई वुड लव टू, आई वुड लव टू ईट, आई वुड लव टू गो। चलिए एक और मिसाल देखते हैं। आई वुड लव टू सी नॉर्दर्न लाइट्स। नाज़रीन, यहाँ पर बताते चलें कि नॉर्दर्न लाइट्स कहते हैं शुमाली, जो जमीन का शुमाली कुतब है, जो पोल है, वहां पर मकनातीसियत नजर आती है बाकायदा आसमान पर, और इनको नॉर्दर्न लाइट्स कहते हैं। ये रंगीन लाइटें उमूमन सब्ज रंग की होती हैं, और जो भी ममालिक शुमाली पोल पर हैं, नॉर्दर्न पोल पर हैं, उन ममालिक से ये लाइट्स नजर आती हैं। लेकिन हम भी आपको इसका इमेज, इसकी तस्वीर दिखा देते हैं ये कैसी होती है। ये देखिए, इस तरह से ये आसमान में मकनातीसियत नजर आती है पोल की तरफ, इनको कहते हैं नॉर्दर्न लाइट्स। ये कोई मकनातीसियत फ्रीक्वेंसी की वजह से हमें नजर आना शुरू हो जाती है। ये जमीन का शुमाली पोल है, यानी शुमाली कुतब है। चलिए जुमला देखते हैं। मैं नॉर्दर्न रोशनियां देखना पसंद करूंगा। आई वुड लव टू, मैं नॉर्दर्न रोशनियां देखना पसंद करूंगा। तो देखा आपने, ये एक आसान इस्तेमाल है जिसमें आप इजहार करते हैं कि आप कितना ज्यादा पसंद करते हैं किसी चीज के करने को। जैसे आई वुड लव टू ईट सैंडविचेस, मैं सैंडविचेस खाना बहुत पसंद करता हूँ। आई वुड लव टू ईट बर्गर्स, मैं बर्गर खाना बहुत पसंद करता हूँ। इसी तरह वुड लव के बाद जो भी लगा देंगे वो आपका इजहार हो जाएगा कि आप कैसा सख्त इजहार कर रहे हैं किसी चीज की चाहत का या अपने झुकाव का। नाज़रीन, अगले लेसन में हम वुड हैव के बारे में पढ़ेंगे कि वुड हैव, इसका इस्तेमाल क्या है, ये कैसे इस्तेमाल होता है, ये सब तफसील हम जानेंगे हमारे अगले लेसन में। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ मिलकर सबक पढ़ा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा वुड का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, और जो हमारे सपोर्टर हैं उन्हें भी अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और जिन्होंने भी कमेंट्स में रिक्वेस्ट किया था कि वुड पर एक लेसन बनाया जाए, उम्मीद है उनको ये लेसन पसंद आया होगा। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए आपको ये लेसन कैसा लगा, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। मज़ीद सबक के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और सब्सक्राइब करने से आपको लेसन्स के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। आपको हमारा चैनल वेब पर ढूंढना नहीं पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई भी होगी और हमें अंदाजा होगा कि आपको हमारे लेसन पसंद आ रहे हैं, और हम इसी तरह आपके लिए और अच्छे सबक लाते रहेंगे इंग्लिश में। अगर आप भी कुछ समझना चाहते हो तो हमें ज़रूर लिखिए कमेंट्स में, हम पूरी कोशिश करेंगे जैसा हमने अपने इस कदरदान सपोर्टर के लिए ये लेसन तैयार किया, इसी तरह हम जो भी रिक्वेस्ट करेंगे उन सब के लिए लेसन जरूर लाएंगे। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलेंगे हम आपसे अगले लेसन में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।